मुकर्रम व मोहतरम अमीर साहब, अहबाब जमात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ये जो आयत कुरानिया मैंने तिलावत की है, ये सूरह अल फुरकान की आयत 75 है। इसमें अल्लाह ताला फरमाता है, और वो लोग जो कहते हैं कि ऐ हमारे रब, हमें अपने जीवन साथियों और अपनी औलाद से आंखों की ठंडक अता कर और हमें मुत्तकियों का इमाम बना दे। हम दुनिया में देखते हैं कि जब भी कोई बंदा कोई चीज़ खरीदने जाता है, चाहे वो फूल है या फल है या सब्जी है या इसके अलावा कोई और चीज़ है, वो कोशिश करता है कि मुझे अच्छी चीज़ मिले, खूबसूरत चीज़ मिले, जिससे मेरा मतलब भी पूरा हो जाए और दिल को भी तस्कीन मिले। इसी तरह जब हम अपनी अगली नस्ल के लिए रिश्तों का इंतखाब करते हैं तो बाज़ बात हम बड़े अहम पहलू भूल जाते हैं या नज़रअंदाज कर देते हैं। हमारे प्यारे इमाम हज़रत खलीफतुल मसीह खामिस अय्यदुल्लाह ताला बिन नसीरुल अज़ीज़ ने अपनी खिलाफत के आगाज़ पर ही एक खुतबा जुमा में अहबाब जमात को नसीहत करते हुए फरमाया, इस तरफ तवज्जो दिलाकर आइंदा नस्लों के दीनदार होने के ज़ाहिरी सम्मान की तरफ असल में तवज्जो दिलाई है। यानी ये उस हदीस की तरफ इशारा है जिसमें हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि नेक दीनदार रिश्ते को अहमियत दो। अपने घरेलू माहौल को पुरसकून बनाने की तरफ तवज्जो दिलाई है, क्योंकि अगर माँ नेक और दीनदार होगी तो अमूमन औलाद भी दीनदार होती है, और नेक और दीनदार औलाद से बढ़कर कोई दौलत नहीं जो इंसान को सुकून पहुंचा सके। एक मोमिन के लिए माशरे में इज्जत का बायस नेक और दीनदार औलाद ही बन सकती है। तो इस तरफ हर अहमदी को तवज्जो देनी चाहिए। ये शिकायतें अब बड़ी आम होने लग गई हैं कि बच्ची नेक है, शरीफ है, बाअखलाक है, पढ़ी लिखी है, जमाती कामों में भी हिस्सा लेती है, लेकिन शक्ल ज़रा कम है या कद उसके देखने वालों के मियार के मुताबिक नहीं। तो लोग आते हैं, देखते हैं और चले जाते हैं। हुजूर ने फरमाया, इस बारे में मैं पहले भी एक दफ़ा तवज्जो दिला चुका हूँ कि ये चीज़ें तस्वीर या मालूमात के ज़रिए भी हासिल की जा सकती हैं। इसमें घर जाकर बच्चियों को देखना और उनको तंग करने की क्या ज़रूरत है। इसीलिए ये अल्लाह ताला का हुक्म है कि इन चीज़ों को ना देखो बल्कि दीनदारी को देखो। एक हदीस में आया है, हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर बयान करते हैं कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दुनिया तो समाने ज़ीस्त है और नेक औरत से बढ़कर कोई समाने ज़ीस्त नहीं। फिर एक और हदीस में आया है, हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम में से कोई जब किसी जगह रिश्ता तय करना चाहे तो अगर हो सके तो पहले उस लड़की और उसकी सीरत और आदात के बारे में तहकीक कर ले। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें 1400 साल पहले बाज़ नसाए या सब नसाए जो मुख्तलिफ मामलात में की, वो हमारे लिए एक मशाल राह है। मगर अफसोस आज हम में से बाज़ ज़ात पात और मुख्तलिफ बरादरियों और मुख्तलिफ मसाइल का शिकार हो चुके हैं और दीन को बिल्कुल पीछे छोड़ चुके हैं। बाज़ का तजर्बे में ये बात देखने के लिए आई है कि बाज़ लोगों को जब किसी भी रिश्ते के बारे में इंफॉर्मेशन दी जाती है, बताया जाता है कि ये रिश्ता है, यह नेक है, इसमें ये आला इखलाकियात हैं, सब कुछ अच्छा है, लेकिन वो लोग सिर्फ इसलिए इनकार कर देते हैं कि जनाब वो हमारी बरादरी का नहीं है। और बाज़ वो बरादरी के चक्कर में ऐसी चीज़ों का इंतखाब कर लेते हैं जिसके बाद सारा साल या सारी उम्र वालिदैन रोते भी रहते हैं, लेकिन गलत इंतखाब करके फंस जाते हैं। हमारे मुख्तलिफ
معاملات ایسے ہوتے ہیں جس میں ہم دنیاوی رکھ رکھاؤ اور صرف ذات پات اور صرف اپنا بڑھاوا دکھانے کے لیے دین کو بالکل پیچھے چھوڑ جاتے ہیں. حالانکہ اگر وہ بنیاد رکھی جائے جو سی ہمیں ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائی اور جس پر آپ کے خلفاء نے عمل کیا اور جس کو بتانے کے لیے ہم نے حضرت مسیح موعود علیہ السلام کو مانا، تب ہی ہم اپنے آئندہ آنے والی نسلوں کی ضمانت دے سکتے ہیں. ہم میں سے ہر ایک بندہ جانتا ہے کہ اگر اس کے پاس پیسے ہوں وہ بازار جائے، اگر اس نے کوئی چیز خریدنی ہے تو وہ خرید سکتا ہے. سائیکل خریدنی ہے، موٹر سائیکل خریدنا ہے، گاڑی خریدنی ہے. لیکن کیا ہمیں پتہ ہے کہ دنیا میں ایک ایسی بھی کمپنی ہے گاڑی بنانے والی جس کی آپ گاڑی ایسے نہیں خرید سکتے؟ رولز رائس ایک کمپنی ہے انگلینڈ کی، اس کی گاڑی خریدنے کی شرائط ہے. گاڑی خریدنے والے کے پاس گاڑی کی قیمت سے زیادہ پیسے بینک میں ایکسٹرا ہونے چاہیے، اس کے پاس اتنی رقم ہونی چاہیے کہ اس کی مینٹیننس کر سکے. پھر اس کا سوشل سٹیٹس چیک کیا جاتا ہے کہ یہ کہیں چور ڈاکو یا غلط طریقے سے پیسے تو نہیں کما رہا. پھر یہیں پر نہیں بس، اگر اس کا ڈرائیور چلائے گا تو اس ڈرائیور کی ساری انفارمیشن لی جاتی ہے. پھر اس کو وہ گاڑی الاؤ ہوتی ہے اور اس کو لینے کے لیے بھی کئی مہینے انتظار کرنا پڑتا ہے. یہ ایک گاڑی بنانے والے کمپنی کا معیار ہے کہ ہماری گاڑی اتنے اعلیٰ معیار کی ہے کہ اس کو ہر بندہ نہ چلائے. لیکن افسوس، ہم اپنے بچوں کے رشتے کرتے وقت جہاں پر ساری عمر کا مسئلہ ہے، جہاں پر آنے والی نسلوں کا مسئلہ ہے، اتنی بھی معلومات لینا گوارا نہیں کرتے کہ وہ دینی لحاظ سے کیسا ہے بندہ. ہمیں جاہ و جلال، ذات پات، برادریوں کے چکر میں پڑ جاتے ہیں. بار میں روزانہ گھر میں مسائل شروع ہو جاتے ہیں کیونکہ اس کو نہ تو مذہبی تعلیم ہے نہ ہی اس کی تربیت ہے. اس لیے اگر ایک دنیاوی کمپنی جس کی گاڑی چند سال چلتی ہوگی وہ اتنی سخت شرائط میں اپنی گاڑی دیتی ہے، تو ہم جب رشتہ کرتے ہیں ہم کیوں نہیں اتنی اہمیت دیتے اپنے بچوں کے مستقبل پہ؟ ہم کیوں دنیاوی لالچوں میں گر کر اور پھر آنے والے وقت، نسل اور اپنا سارا سکون تباہ کر دیتے ہیں؟ اس کے بعد کیا ہوتا ہے کہ میاں بیوی کے جو فرائض ہیں وہ ادا نہیں ہوتے، جس کی وجہ سے گھر میں مسائل پیدا شروع ہو جاتے ہیں. اگر میاں کا ایک فرض ہے تو وہی اس کی بیوی کا حق ہے، اور اگر اس کی بیوی کا کوئی فرض ہے تو وہی اس کے میاں کا حق ہے، اسے ملنا چاہیے. لیکن اس لحاظ سے جب کسی طرف سے بھی کمی آتی ہے تو پھر مسائل ایسے ایسے عجیب و غریب جنم دیتے ہیں، اور اس کے بعد بعض کا وہ رشتہ قائم نہیں رہتا، اور بعض کا اگر رشتے کو زبردستی رکھ بھی لیا جائے تو ان کے مستقبل کی کوئی ضمانت نہیں ہوتی، اس گھر میں سکون نہیں ہوتا. اس گھر میں پیدا ہونے والے بچے ذہنی مریض پیدا ہوتے ہیں، اور پھر وہی معاملہ جو اس گھر میں ہو رہا ہوتا ہے وہ آئندہ آنے والی نسل اپنے گھروں میں کرتی ہے. اس لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میاں بیوی کو اثار کے پہلو پر عمل کرنے کی تلقین اور ایک دوسرے میں خوبیاں تلاش کرنے کی ہدایت دی. آپ نے فرمایا ہر وقت ایک دوسرے کے عیب کی تلاش میں نہ رہو، اس کی نیکیوں اور خوبیوں پر نگاہ رکھو. ان سب باتوں کا جب ایک گھر میں خیال رکھا جائے گا تو اس میں پیدا ہونے والے بچے نہ صرف ایک اچھے معاشرے کو جنم دیں گے بلکہ آنے والی نسلوں کے سکون اور ان کی تربیت کے ضامن بھی ہوں گے. حضرت خلیفۃ المسیح ثالث رحمہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں خطبات ناصر میں
अगर माँ और बाप घर में लड़ रहे हों तो आप समझें बच्चों के इखलाक ख़राब हो गए। बच्चों के इखलाक तभी दुरुस्त रह सकते हैं कि घर की फ़ज़ा बड़ी मोहब्बत और प्यार की फ़ज़ा हो। हर दो मियाँ और बीवी अपनी जिम्मेदारियों को समझने वाले और उनके अदा करने की कोशिश करने वाले हों। जिन घरों में मर्द औरत को अपने से कमतर समझता हो, उस पर जुल्म और ज़्यादती करता हो, उससे हकारत से बात करता हो, बीवी के घर वालों से बुरा सलूक करता हो, घर के खर्च में तंग करता हो या जमाती प्रोग्राम में शिरकत को गैर ज़रूरी गर्दानता हो, इसी तरह अगर बीवी मर्द से बदसलूकी करती हो, उसकी नाशुक्री करती हो, बच्चों की तरबियत पर ध्यान ना देती हो, ससुराल वालों से उम्दा तरीक पर मुआशरत ना करती हो, तो वो दोनों अपनी अपनी जगह मुजरिम हैं और औलाद को शादी जैसे मुकद्दस रिश्ते और ख़ानदानी निज़ाम से मुतनफ़र करने वाले हैं। इस मज़मून को मज़ीद बयान करते हुए हज़रत खलीफतुल मसीह ख़ामिस अय्यदुल्लाह तआला बिनस्रिल अज़ीज़ फरमाते हैं कि इंसान अपने माँ बाप से ज़ुबान सीखता है या बाकी काम सीखता है और अच्छी बातें सीखता है, और अच्छी बातें सीख कर बच्चा आला इखलाक वाला बनता है। माँ बाप नेक हैं, नमाजी हैं, कुरान पढ़ने वाले हैं, उसकी तिलावत करने वाले हैं, आपस में प्यार और मोहब्बत से रहने वाले हैं, झूठ से नफ़रत करने वाले हैं, तो बच्चे भी उनके ज़ेर असर नेकियों को इख्तियार करने वाले होंगे। झूठ से नफ़रत करने वाले हैं तो बच्चे भी उनके ज़ेर असर नेकियों को इख्तियार करने वाले होंगे। लेकिन अगर झूठ, लड़ाई झगड़ा, घर में दूसरों का इस्तेज़ा, जमाती वक़ार का भी ख्याल ना रखना या इस किस्म की बुराइयां जब बच्चा देखता है तो उसकी नकल की फितरत की वजह से या माहौल के असर की वजह से फिर वही बुराइयां सीखता है। बाहर जाता है तो माहौल में, दोस्तों में जो कुछ देखता है वो सीखने की कोशिश करता है। इसलिए बार बार मैं वालिदैन को तवज्जो दिलाता हूँ कि अपने बच्चों के बाहर के माहौल पर भी नज़र रखा करें और घर में भी बच्चों के जो प्रोग्राम हैं, जो टीवी प्रोग्राम वो देखते हैं या इंटरनेट वगैरह इस्तेमाल करते हैं, उन पर भी नज़र रखें। इस लिहाज से बाज़ का ये भी देखा जाता है कि बाज़ दफ़ा मर्द हज़रात जो कि या खामन जो कि घर के नानो नफ़का के ज़िम्मेदार हैं, उनकी सुस्ती और बेतवजही की वजह से घर में मसाइल पैदा शुरू हो जाते हैं। बाज़ ऐसे भी हैं जो सारा दिन खुशगपियों में अपने दोस्तों के साथ वक़्त गुजारते हैं और घर जाते ही एक हाई ब्लड प्रेशर का मरीज़ घर में दाखिल हो जाता है। घर वाले बेचारे चुपते फिरते हैं कि ये आ गया बंदा फिर। हमें इस चीज़ की तरफ ख़ास तौर पर तवज्जो दिलानी चाहिए जिसका हमारे मज़हब और हमारे ईमान से बिल्कुल ताल्लुक़ नहीं है। हम आला अखलाकियात को अपनाने और दुनिया में फैलाने के लिए आए हैं, हम तकवा को अपनाने और दुनिया में फैलाने के लिए आए हैं। लेकिन अगर हमारे ही अखलाक इस कदर गिरे हुए हैं कि हमारे घरों में भी सुकून नहीं है, तो हमारे बच्चे जिस तरह के हुजूर ने फरमाया कि इखलाकी तौर पर वो ज़हनी मरीज़ बन चुके हैं, ये इखलाक उनके तबाह हो चुके हैं, तो किस तरह हम बाकी ज़िंदगी अपनी सुकून में गुजार सकते हैं। हुजूर फरमाते हैं ये जो आइली ज़िंदगी के मसाइल हैं कि बाज़ बात ये होता है कि मर्द, ऐसे मर्द भी हैं जिनको मैं कहूँगा कि जिनमें गैरत की कमी है, जो अपनी बीवी से मुतालबे कर रहे होते हैं कि तुम जहेज़ में जो ज़ेवर लाई हो मुझे दे दो ताकि मैं कारोबार करूँ, या जो रकम अगर नकद है तो वो मुझे दे दो ताकि मैं अपने कारोबार में लगाऊँ। अगर तो मियाँ बीवी के ताल्लुकात मोहब्बत और प्यार के हैं तो आपस में इफ़ाम व तफ़हीम से औरतें दे भी देती हैं। लेकिन अगर औरत को पता हो कि मेरा खामन निकट्टू है, इसमें इतनी इस्तेदाद ही नहीं कि वो कारोबार कर सके, और ये एहसास हो कि कुछ अर्सा बाद मेरा जो अपना सरमाया है, रकम है, वो भी जाती रहेगी
اور گھر میں پھر فاقہ زدگی پیدا ہو جائے گی اور وہی حالات ہو جائیں گے تو وہ نہیں دیتی، اور اس سے لڑائی جھگڑے بڑھتے ہیں۔ پھر یہ بھی ہوتا ہے کہ بعض دفعہ تھوڑی بے غیرتی کی حد آگے بھی چلتی ہے۔ جب ایک دفعہ بے غیرت انسان ہو جائے تو یہ مطالبہ ہو جاتا ہے اور بیوی کو کہا جاتا ہے کہ تمہارا باپ کافی پیسے والا ہے، امیر ہے، اس لیے مجھے اتنی رقم اس سے لے دو تاکہ میں کاروبار کروں۔ حضور فرماتے ہیں بعض اوقات اس میں لڑکے کے گھر والے بھائی بہن بھی شامل ہو جاتے ہیں جو اس کو اکساتے رہتے ہیں کہ تم اس رقم کا مطالبہ کرو۔ تو گویا اب لڑکی کے پورے سسرال کو پالنا اس لڑکی کے باپ کی ذمہ داری ہو جاتی ہے۔ تو ایسے لوگ جو اس قسم کی حرکتیں کرتے ہیں وہ ہمیشہ وہی ہوتے ہیں جو اللہ تعالیٰ کی طرف نہ جھکنے والے اور اس پر توکل نہ کرنے والے اور اس کے احکامات اور تعلیم پر عمل نہ کرنے والے ہوتے ہیں۔ تو ایسے لوگ جو اس قسم کی حرکتیں کرتے ہیں وہ ہمیشہ وہی ہوتے ہیں جو اللہ تعالیٰ کی طرف نہ جھکنے والے اور اس پر توکل نہ کرنے والے اور اس کے احکامات اور تعلیم پر عمل نہ کرنے والے ہوتے ہیں۔ جو اللہ تعالیٰ کی عبادات جو حق ہے عبادت کا کرنے کا اس طرح نہ کرنے والے ہوں ان میں کبھی توکل پیدا ہی نہیں ہو سکتا۔ پھر جیسا کہ میں نے پہلے کہا کہ جب آئلی معاملات میں ایسے حالات پیدا ہو جائیں تو ان حالات میں بھی عورتوں پر ہی ظلم یہ ہوتا ہے کہ اگر مردوں کی ڈیمانڈ پوری نہ کی جائیں تو ان کو گھر سے نکال دینے کی دھمکیاں دی جاتی ہیں یا نکال دیا جاتا ہے اور بڑی تکلیف دہ صورتحال ہوتی ہے۔ اور یہ ایسی صورتحال ہے جو سامنے آتی ہے جن کا میں ذکر کر رہا ہوں۔ تو اللہ تعالیٰ رحم فرمائے اور ایسے گھروں کو عقل اور سمجھ سے کام لینے کی توفیق عطا فرمائے اور ہر گھر ہر احمدی گھرانہ پیار اور محبت اور الفت کا نمونہ دکھانے والا ہو۔ پھر حضور فرماتے ہیں افسوس ہے کہ خیر کا مطالبہ تو ہوتا ہے لیکن ایسا کوئی بھی نہیں کرتا، لیکن عملی صورت بعض جگہ اس طرح نظر آ جاتی ہے کہ شادی کے وقت تو کچھ نہیں کہتے اور کوئی شرط نہیں لگاتے، لیکن شادی کے بعد عملی رویہ یہی ہوتا ہے۔ بعضوں کی شکایات آتی ہیں لڑکی والوں سے غلط قسم کے مطالبے کر رہے ہوتے ہیں اور اگر مرضی کا جواب نہ ملے اور مطالبات پورے نہ ہوں تو پھر لڑائی جھگڑے اور فساد اور لڑکی کو تانے وغیرہ ملتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو بھی عقل دے اور رحم کرے۔ ہمارے پیارے آقا حضرت خلیفۃ المسیح الخامس اید اللہ تعالیٰ بنصر العزیز ایک دوسرے سے جگہ فرماتے ہیں مجھے افسوس سے کہنا پڑتا ہے اور ایسے معاملات سن کر بڑی تکلیف ہوتی ہے، طبیعت بعض دفعہ بے چین ہو جاتی ہے کہ ہم میں سے بعض کس طرف چل پڑے ہیں، بیوی کی ساری قربانیاں بھول جاتے ہیں، حتیٰ کہ بعض تو اس حد تک کمینگی پر آتے ہیں کہ بیوی سے رقم لے کر اس پر دباؤ ڈال کر اس کے ماں باپ سے رقم وصول کر کے کاروبار کرتے ہیں یا زبردستی بیوی کے پیسوں سے خریدے ہوئے مکان میں اپنا حصہ ڈال لیتے ہیں اور پھر اس کو مستقل دھمکیاں ہوتی ہیں۔ اور بعض دفعہ تو حیرت ہوتی ہے کہ اچھے بھلے شریف خاندانوں کے لڑکے بھی ایسی حرکتیں کرتے ہیں۔ ایسے لوگ کچھ خوف خدا کا کریں اور اپنی اصلاح کریں، ورنہ یہ واضح ہو کہ نظام جماعت اگر نظام کے پاس معاملہ آ جائے تو کبھی ایسے بےہودہ لوگوں کا ساتھ نہیں دیتا نہ دے گا۔ حضور فرماتے ہیں وہ مرد جو عورتوں کے مال پر نظر رکھے رہتے ہیں انہیں یاد رکھنا چاہیے کہ یہ ذمہ داری ان کی ہے اور عورت کی رقم پر ان کا کوئی حق نہیں۔ اپنے بیوی بچوں کے خرچ پورے کرنے کے وہ مرد خود ذمہ دار ہیں۔ اس لیے جو بھی حالات ہوں چاہے مزدوری کر کے اپنے گھر کے خرچ پورے کرنے پڑے، ان کا فرض ہے کہ وہ گھر کے خرچ پورے کریں اور اس محنت کے ساتھ اگر دعا بھی کریں تو اللہ تعالیٰ برکت بھی ڈالتا ہے اور کشائش بھی پیدا فرماتا ہے۔ حضور فرماتے ہیں
फरमाते हैं गुज़िश्ता दिनों किसी ने मुझे लिखा कि मेरा रिश्ता नहीं होता, नज़ारत रिश्ता नाता पाकिस्तान ताउन नहीं करता। हुज़ूर फरमाते हैं जब मैंने रिपोर्ट ली तो पता लगा कि रिश्ते तो कई तजवीज़ किए गए लेकिन पसंद ना आए, और वजह यह थी कि लड़के ने कहा था कि रिश्ता मेरी शर्त के मुताबिक होना चाहिए। हुज़ूर फरमाते हैं खुद ये साहिब मैट्रिक पास हैं, तालीम मामूली है, और शर्त ये थी कि लड़की पढ़ी लिखी हो, MA हो और काम करती हो और कमा के लाने वाली हो, शादी पर मुझे मकान भी मिले और कुछ नकदी भी मिले ताकि मेरा गुजारा हो और मेरा खर्च भी उठाए। हुज़ूर फरमाते हैं और फिर ये कि सिर्फ खर्च ही ना उठाए बल्कि मुझे काम करने के लिए ना ससुराल वाले और ना ही लड़की कुछ कहे, जब मर्जी हो मैं काम करूं या ना करूं। तो ऐसे शख्स को ज़हनी मरीज़ के अलावा और क्या कहा जा सकता है। ऐसे रिश्तों और ऐसे लड़कों पर तो रिश्ता नाता को तवज्जो ही नहीं देनी चाहिए थी। पता नहीं क्यों वो तजवीज़ करते रहे, क्योंकि अगर ऐसे लोगों से ही वास्ता रहा तो रिश्ते नाते का अमला भी कहीं ज़हनी मरीज़ ना हो जाए। ये मुख्तलिफ जो हमारे प्यारे आका के इक़्तिबासात और पैगामात मैंने पढ़ कर सुनाए हैं, ये इसलिए है कि बाज़ औक़ात रिश्ता करते वक्त हमारे ज़हन के किसी कोने में एक लालच होता है जो हम बज़ाहिर दिखा नहीं रहे होते, यानी वालिदैन, लेकिन उनकी पसंद जब वो कहते हैं कि ये लड़का हमें पसंद नहीं है, ये लड़की हमें पसंद नहीं, उसमें नुक्स सिर्फ इसलिए नहीं कर रहे होते कि वो जो उनकी ख्वाहिश या लालच है वो पूरा नहीं हो रहा था। उसकी वजह से ये होता है कि घरों में लड़के बैठे होते हैं, लड़कियां बड़ी उम्र की बैठी होती हैं, और अगर वालिदैन इस तरफ तवज्जो ना देंगे तो फिर उसके बुरे नुकसानात होंगे। एक हदीस में आता है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर किसी लड़के से शादी की उम्र में यानी उसकी शादी नहीं हुई और कोई गलत काम हो जाए तो उसके गुनाह का ज़िम्मेदार उसका बाप भी होगा। तो हमारे बाज़ वालिदैन इस चीज़ को बहुत मामूली समझकर, या बाज़ औक़ात यहाँ पर भी जब रिश्ते प्रपोज किए जाते हैं, जब रिश्ता नाता किसी को मशवरा देता है तो बड़ी अजीबोगरीब सी आगे से रीज़न बनाकर इनकार कर देते हैं, और बाज़ लोग सिर्फ इस उम्मीद पर रिश्ता नहीं कर रहे कि या तो उनको अपनी असल हालत का पता है, तालीम का पता है, माल व वसाइल का पता है, लेकिन उनको ये है कि इन सारे कवायद के साथ तो कोई अच्छा रिश्ता मिलना नहीं है, तो चलो बाहर चले जाएंगे तो शायद उस बेस पे कोई अच्छा रिश्ता मिल जाए। और बाज़ इस उम्मीद पे शादी नहीं करते कि बाहर के नाम पर अपनी पसंद का रिश्ता कर लेंगे, लेकिन हमें खुदा ताला का ये खौफ करना चाहिए कि अगर शादी की उम्र है और ये ना हो ये उम्र हाथ से गुजर जाए, क्योंकि एक उम्र के बाद फिर आपकी पसंद का या जो आपके ख्वाहिश हैं उसके मुताबिक तो रिश्ता नहीं होगा। इसलिए वालिदैन को इस तरफ ख़ास तौर पर तवज्जो देनी चाहिए और अपने बच्चों को इस तरफ तवज्जो दिलानी चाहिए कि वो अपने लिए दुआ करें कि अल्लाह ताला उनको अच्छा जीवन साथी अता करे, और ख़ास तौर पर बच्चियों के वालिदैन को ख़ास तौर पर उनको दुआ की तरफ तवज्जो दिलानी चाहिए, ना कि आने वाले रिश्तों में नुक्स निकाल कर किसी और तरफ तवज्जो करनी चाहिए। जब माँ बाप रिश्ते में नुक्स निकाल कर इनकार करते हैं, उससे आप अपने बच्चों को गलत राह दिखा रहे होते हैं, उनकी तवज्जो दूसरी चीज़ों की तरफ कर रहे होते हैं, फिर बच्चों की डिमांडें बढ़नी शुरू हो जाती हैं। इस तरह घरों में मसाइल पैदा होते हैं, और फिर ये बच्चे जिनकी शादियां नहीं होती ये आगे जाके वालिदैन की बेइज्जती का भी बाज़ का मूजब बनते हैं। फिर वालिदैन की एक जो जिम्मेदारी है
وہ بچوں کی تربیت ہے، بچیوں کی تربیت ہے، جن کی وجہ سے مسائل پیدا ہوتے ہیں۔ بعض بات والدین صرف بچوں کو پال رہے ہوتے ہیں، ان کی تربیت نہیں کر رہے ہوتے ہیں۔ اگر بچیاں ہیں تو ان کو یہ نہیں سکھایا جا رہا ہوتا کہ تم نے اگلے گھر میں جا کے اس گھر کو کس طرح سنبھالنا ہے۔ ہر والدین اپنے بچوں سے پیار کرتا ہے، لیکن اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں کہ آپ اتنا پیار کریں جیسے بعض بات بچوں کو یا بچیوں کو کچھ بھی نہیں سکھایا جاتا کہ خود ہی سیکھ لے گی آگے جا کے، حالانکہ آپ کو یہ نہیں پتہ اس نے آگے کس گھر میں جانا ہے اور اس گھر کی کیا ذمہ داری اس پہ آنے والی ہیں۔ اگر بچی اس چیز کے لیے تیار نہیں ہے، آپ نے اس کو کچھ سکھایا ہی نہیں ہوا، تو اس نے وہاں پر جا کے ناکام ہو جانا ہے، وہاں پر جا کے مسائل شروع ہو جائیں گے۔ تو والدین کو پیار محبت کے ساتھ ساتھ اپنے بچوں کی تربیت کی طرف بھی توجہ دینی چاہیے، اور بچوں کے والدین کو بھی اس طرح توجہ دینی چاہیے۔ بعض کا یہ ہوتا ہے کہ بچے شادی سے صرف اس لیے انکار کر رہے ہوتے ہیں کہ اپنے گھروں میں جو ماحول دیکھ رہے ہوتے ہیں، جو لڑائی جھگڑا اور مختلف مسائل جو روزانہ وہ دیکھتے ہیں، تو وہ یہ سوچتے ہیں کہ اگر شادی کے بعد یہ حالات ہونے ہیں جو میرے گھر میں میرے والدین کے ہیں، تو اسے بہتر ہے کہ میں شادی نہ کروں۔ تو ان سب مسائل کو دیکھتے ہوئے ہمیں خدا تعالیٰ کے حضور جھکنا چاہیے، اور اپنے آنے والے مستقبل کے لیے بھی دعا کرنی چاہیے، اور اپنے بچوں کے لیے بھی دعا کرنی چاہیے، اور بچوں کو بھی اس طرح توجہ دینی چاہیے کہ وہ بھی دعائیں کریں کہ ان کا آنے والا کل ان کے لیے سکون کا موجب ہو۔ اللہ تعالیٰ ان کو آنکھوں کی ٹھنڈک عطا کرے، جیسے میں نے یہ جو آیت تلاوت کی ہے اس میں اللہ تعالیٰ یہی کہتا ہے کہ دعا کرو۔ وہ لوگ جو دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو عطا کرتا ہے ایسے جیون ساتھی کہ جن کی اولادوں سے ان کی آنکھوں کی ٹھنڈک ملتی ہے اور وہ متقیوں کے امام بنتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس عبادت اور اس دعا کو کرنے کی توفیق عطا فرمائے، جس سے ہماری آنے والی نسلوں کی بقا اور ان کا مستقبل داؤ پر نہ لگے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں یہ توفیق دے کہ ہم اپنے بچوں کی تربیت اس رنگ میں کریں کہ وہ جہاں بھی جائیں وہ کامیاب ہو جائیں، اور ہم اپنے بچوں کو سیدھے راستے پر رکھیں، نہ کہ ہم ان کو غلط معنوں میں پرورش دے کر اور بعد میں پریشانیاں اپنے گھر میں لے آئیں۔ ہم سب کو اللہ تعالیٰ کے حضور بھی دعا کرنی چاہیے اور بچوں کو بھی دعا کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ان کو آنکھوں کی ٹھنڈک اور دل کا سکون عطا کرے۔ آمین۔